साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने पार्टी रहनुमाओं को तहरीक इंसाफ से इंतखाबात में इत्तेहाद न करने की हिदायत कर दी है। आसिफ अली जरदारी की गवर्नर हाउस पेशावर में गवर्नर गुलाम अली और पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात, इंतखाबात के लिए टिकटों की तकसीम से मुतालिक अमूर पर भी तबादला ख्याल। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने पार्टी रहनुमाओं को हिदायत देते हुए कहा है कि दीगर जमातों से इत्तेहाद का फैसला सूबाई क़यादत करेगी। पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से मारूफ आलमदीन और साबिक वफाकी वजीर हामिद सईद काज़मी ने मुलाकात की। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात के बाद हामिद सईद काज़मी ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया। पीपल्स पार्टी के साबिक रहनुमा और माहिर कानून सरदार लतीफ खोसा ने तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार कर ली है। सरदार लतीफ खोसा का कहना था कि आज खुशी का सफर करने के लिए ये कदम उठाया है। रियासत माँ होती है, आज ना चादर चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ है और ना ही जानो माल का। मैं आज नफरतों को ख़त्म करके एक नए सफ़र की दावत देता हूँ। अल्लाह ताला ने एक खूबसूरत शक्ल में पाकिस्तान का खिता दिया। पाकिस्तान के अवाम को ही मुक़्तदिर करना है कि आइन की मुंतहा क्या है। पाकिस्तान की अवाम ही रियासत है। आर्टिकल 7 में अवाम के अलावा कोई रियासत नहीं, रियासत की रूह ही अवाम के नुमाइंदों में है। JUI बंदूक की सियासत पर यकीन नहीं रखती है, मईशत की बहाली का अज़म रखते हैं। JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि हमने इस मुल्क के साथ क्या किया, पार्लियामेंट ने क्या किरदार अदा किया, ब्यूरोक्रेसी ने क्या किया। हमारे अकाबरीन ने मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी हैं मगर उनकी किरदार कुशी की गई। बैरूनी एजेंट तौहीन रसालत के मुर्तकिब हो रहे हैं। हमने मदरसे में जो कुछ सीखा है हम उस पर अभी भी खड़े हैं और खड़े रहेंगे। मदारिस के खिलाफ हर साजिश नाकाम बनाएंगे। इक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल और बुनियादी इंसानी हकूक़ की तंजीमें सब नाकाम हो गई हैं। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने आम इंतखाबात नून लीग और पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद न करने का ऐलान कर दिया है। सिराजुल हक ने कहा कि जमात इस्लामी आइंदा इलेक्शन अमन, तरक्की और खुशहाली के मंशूर पर लड़ेगी। 8-8 किनाल पर बने गवर्नर हाउसेस और कमिश्नर हाउसेस का खात्मा करेंगे। उन्होंने कहा कि आवाम के पास हकीकी तब्दीली का पैगाम लेकर जाएंगे। आइंदा इंतखाबात में अवामी मैंडेट पर डाका नहीं डालने देंगे। फाइनेंशियल मैनेजमेंट और फंड्स यूटिलाइजेशन को भी ठीक किया जाएगा। तलीम और सेहत में इमरजेंसी नाफिज की जाएगी। बेकारियों के लिए बहाली ट्रेनिंग सेंटर्स बनाए जाएंगे। पीपल्स पार्टी और नून लीग ने मुल्क को तबाह बर्बाद कर दिया। आइंदा इंतखाबात में नून लीग और पीपल्स पार्टी से कोई इत्तेहाद नहीं करेंगे। इलेक्शन कमीशन ने मुल्क भर में डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग और रिटर्निंग अफसरों की तरबियत दोबारा शुरू कर दी है। लाहौर हाई कोर्ट ने तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर इलेक्शन कमीशन का इंतखाबात में आरओज और DROs की खदमात हासिल करने का नोटिफिकेशन कलअदम करार दे दिया था, जिसके बाद मुल्क भर में इंतखाबी अमले की तरबियत का अमल रोक दिया गया। आम इंतखाबात के मजीद अल्तवा की चमगोइयाँ शुरू हो गई हैं। अभी इलेक्शन कमीशन का ये कहना है कि DROs और ROs की ट्रेनिंग मुल्क भर में दोबारा शुरू कर दी गई है। ROs की तरबियत 18 जबकि DROs की तरबियत 19 दिसंबर को मुकम्मल भी हो जाएगी। मजमूई तौर पर 859 रिटर्निंग ऑफिसर्स और
144 डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स को ट्रेनिंग दी जा रही है। नौ मई को रेड लाइन क्रॉस की गई है। बानी पीटीआई अमाल की माफ़ी मांगे। मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह का यह कहना था कि पीटीआई की साबिक हुकूमत की वजह से $1 अरब के लिए साल साल IMF की मिन्नतें करनी पड़ती हैं। अल्लाह हमें इस हल्के से मुकम्मल कामयाबी देगा। 2018 में हालात मुश्किल थे, बहुत सारी कुव्वतें मुस्लिम लीग नून का रास्ता भी रोक रही थी। हमने 2018 में भी इस हल्के से अक्सरियत हासिल की थी। 2018 में भी यहाँ से मसीही बरादरी ने हमारा भरपूर साथ दिया था। यहाँ मैंने वादा किया था एक एक मसले को हल करेंगे। ऑस्ट्रेलिया ने पहले टेस्ट मैच में पाकिस्तान को 360 रन से शिकस्त दे दी है। 450 रन के हदफ के ताकुब में कौमी टीम 79 रन पर ही पवेलियन लौट गई। ऑस्ट्रेलिया ने मैच की दूसरी इनिंग्स 233 रन 5 विकेटों के नुकसान पर डिक्लेयर करते हुए पाकिस्तान को जीत के लिए 450 रन का बड़ा हदफ दिया। ताहम हदफ के ताकुब में ही पाकिस्तानी बैटिंग लाइन लड़खड़ा गई। अब्दुल्ला शफीक, इमामुल हक, बाबर आजम, सरफराज अहमद फ्लॉप रहे। आमिर जमाल 4 रन बनाकर नेथन लाइन की गेंद पर बोल्ड हो गए। साउथ शकील 24 रन बनाकर जोश हेजलवुड की गेंद का शिकार बने, जबकि खुरम शहजाद 0 पर पवेलियन लौटे। ऑस्ट्रेलियाई स्पिनर नेथन लाइन ने टेस्ट कैरियर की 500 विकेटें भी हासिल कर ली। पाकिस्तान में होने वाले दहशतगर्द हमलों में अफगानिस्तान से लाए जाने वाले गैर मुल्की असलहा के इस्तेमाल के सबूत फिर मंजर आम पर आ गए हैं। पाक फौज गुज़िश्ता 2 दहाइयों से कलअदम TTP के खिलाफ दहशतगर्दी की जंग लड़ रही है। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं कि TTP के दहशतगर्दों को अफगानिस्तान में अमरीका का छोड़ा हुआ असलहा भी दस्तयाब है। कलअदम TTP को हथियारों की फराहमी ने खिते की सलामती को खातिर खा नुकसान पहुँचाया है। बिलखसूस पाकिस्तान में दहशतगर्दी में इजाफा देखने में आया। बलोच लिबरेशन आर्मी ने भी अमरीकी हथियारों का इस्तेमाल करते हुए नशकी और पंजगोर में FC कैंपों पर हमले किए थे। जोब रीजन में होने वाले हमले में TTP की जानिब से अमरीकी असलहे का इस्तेमाल किया गया था। गजा में निहत्ते फलस्तीनियों पर इसराइल के हमले ना रुक सके। इसराइली फौज ने जबालिया, खान यूनिस समेत कई इलाकों पर हमले करके मजीद 47 फलस्तीनियों को शहीद कर दिया है। फलस्तीन की मज़ाहमत पसंद तंजीम हमास ने 5 रोज में 100 से ज्यादा इसराइली फौजी गाड़ियां तबाह करने का दावा किया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक हमास की जानिब से इसराइली जारहियत का भरपूर जवाब दिया जा रहा है, जिसके लिए हमास के जंगजू गजा के मुख्तलिफ इलाकों में इसराइली फौज पर रॉकेटों, मार्टर गोलों और स्नाइपर राइफल्स के जरिए हमले कर रहे हैं। दुनिया भर में इसराइली मज़ालिम के खिलाफ और मजलूम फलस्तीनियों के साथ इजहारी यकजहती के लिए एहतजाजी मुजाहरों का सिलसिला जारी है। गजा पर इसराइली फोर्सेस के मज़ालिम और बच्चों, औरतों की चीखों पुकार ने आलमी बरादरी को झंझोड़ के रख दिया है। दुनिया भर में इसराइली जारहियत के खिलाफ लोग सरापा एहतजाज नजर आते हैं। इस सिलसिला में अमरीका, कनाडा और स्पेन में एहतजाजी मुजाहरे किए गए।
نیو یارک میں غزہ پر اسرائیلی حملوں کے خلاف احتجاج کیا گیا، جس میں مظاہرین نے فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی اور جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ فلسطینیوں کے قتل عام میں امریکی صدر اور اسرائیلی وزیر اعظم کے خونی ہاتھ ملوث ہیں۔ مظاہرین نے نیتن یاہو اور امریکی صدر جو بائیڈن کی تصاویر والے پلے کارڈز بھی اٹھا رکھے تھے۔ لاہور میں 3 روزہ برائیڈل فیشن شو جاری ہے، جس میں ماڈل سمیت معروف پاکستانی اداکارہ اور شخصیات نے نامور پاکستانی فیشن ڈیزائنر کے عروسی ملبوسات کی نمائش کی ہے۔ برائیڈل شو کے دوسرے روز ریمپ پر فلسطین کی آزادی کے گیت بھی سنائی دیے اور ڈیزائنر عمران راجپوت کی ڈیزائن کردہ شیروانی پہن کر احسن خان نے ریمپ پر واک کی۔ اداکار احسن خان ریمپ پر آئے تو انہوں نے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے پلے کارڈ اٹھا رکھا تھا۔ پلے کارڈ پر فلسطین میں ہر بچے اور گھر گھر کے لیے امن کے نعرے درج کیے گئے تھے۔ حکومت پاکستان نے امیر کویت شیخ نواف الاحمد الصباح کے انتقال پر کل پاکستان میں قومی سوگ کا اعلان کر دیا ہے۔ کابینہ سیکریٹریٹ نے قومی سوگ کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، جس کے مطابق نگراں وزیر اعظم نے کویت کے شاہی خاندان عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے ایک روزہ قومی سوگ کا اعلان کیا۔ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ ملک بھر میں کل قومی پرچم سرنگو رہے گا۔ لیبیا میں غیر قانونی تارکین وطن کی کشتی ڈوب گئی ہے، جس میں سوار 86 میں سے 61 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ لاپتہ ہونے والے 61 افراد کو ہلاک قرار دے دیا گیا ہے۔ حکام نے کشتی میں سوار 86 میں سے 25 افراد کو بچا لیا۔ اقوام متحدہ کے ادارے کا کہنا تھا کہ کشتی میں سوار افراد کا تعلق نائجیریا، گیمیبیا اور دیگر افریقی ملکوں سے بتایا جاتا ہے۔ خبر ایجنسی کی رپورٹس کے مطابق بدقسمت کشتی میں سوار افراد میں بچے اور خواتین بھی شامل تھی۔ کشتی لیبیا کے شمال مغربی ساحل سے روانہ ہوئی تھی۔ بنگلہ دیش نے انڈر 19 کرکٹ ایشیا کپ جیت لیا ہے۔ انڈر 19 کرکٹ ایشیا کپ کے فائنل میں بنگلہ دیش انڈر 19 کرکٹ ٹیم نے یو اے ای انڈر 19 کو 195 رنز کے بڑے مارجن سے شکست دے کر ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ فائنل میں بنگلہ دیش نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 8 وکٹ پر 282 رنز بنائے، جبکہ عاشق الرحمان نے 129 رنز کی شاندار اننگز کھیلے، جبکہ رضوان 60 اور عارف الاسلام نے 50 رنز بنائے۔ بنگلہ دیش کے 283 رنز کے ہدف کے تعاقب میں یو اے ای کی پوری ٹیم بنگلہ دیش کے بولرز کا سامنا ہی نہ کر سکی اور 25ویں اوورز میں ہی 87 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ بنگلہ دیش کی جانب سے رحانت اور معروف مریدہ نے 3 وکٹیں حاصل کی، جبکہ اقبال حسین اور شیخ پرویز نے 2 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی۔ اور امریکی شہری نے تاریخ کی سب سے بڑی بولی لگا کر چترال میں مارخور کا شکار کر دیا ہے۔ محکمہ جنگلی حیات کے مطابق مارخور کے شکار کا پرمٹ ٹیکس سمیت 2,35,000 امریکی ڈالر میں حاصل کیا گیا ہے۔ ذرائع محکمہ جنگلی حیات کی جانب سے بتایا گیا کہ مارخور کی 2,32,000 ڈالر کی بولی تاریخ کی سب سے بڑی بولی ہے۔ ذرائع نے مزید بتایا ہے کہ امریکی شہری نے مارخور کے شکار کا پرمٹ اکتوبر 2023 میں بولی کے ذریعے ہی حاصل کیا تھا۔
अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कोहिनूर न्यूज और मैं हूं हसनैन हैदर। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बकायदा आगाज इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। आप हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, बुलेटिन का बकायदा आगाज करें और सबसे पहले खबर आपको देंगे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने पार्टी रहनुमाओं को तहरीक इंसाफ से इंतखाबात में इत्तेहाद न करने की हिदायत कर दी है। आसिफ अली जरदारी कहते हैं कि गवर्नर हाउस पेशावर में गवर्नर गुलाम अली और पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात भी की है। साबिक सदर ने पार्टी में इख्तलाफात जल्द ख़त्म करने की हिदायत की। मुलाकात के दौरान इंतखाबात के लिए टिकटुक तकसीम से मुतल्लिक भी अमूर पर तबादला ख्याल हुआ। जराये के मुताबिक आसिफ अली जरदारी ने पार्टी रहनुमाओं को पीटीआई से इंतखाबात में इत्तेहाद न करने की हिदायत की है। साबिक सदर आसिफ जरदारी ने पार्टी रहनुमाओं को यह हिदायत देते हुए वाज़ेह किया कि दीगर जमातों से इत्तेहाद का फैसला सूबाई क़यादत करेगी। उधर पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से मरूफ आलम दीन और साबिक वफाकी वजीर हामिद सईद काज़मी ने मुलाकात की। मुलाकात के बाद हामिद सईद काज़मी ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली है। हामिद सईद काज़मी और अहमद सईद काज़मी की शमूलियत के मौका पर नैयर बुखारी, मखदूम अहमद महमूद और अब्दुल कादिर शाहीन भी मौजूद थे। आसिफ अली जरदारी ने हामिद सईद काज़मी और अहमद सईद काज़मी को दीगर रुफ़का समेत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत पर मुबारकबाद पेश की। पीपल्स पार्टी के रहनुमा और माहिर कानून सरदार लतीफ़ खोसा ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार कर ली है। सरदार लतीफ़ खोसा का कहना था कि आज खुशी का सफर करने के लिए ये कदम उठाया है। रियासत माँ होती है, आज ना चादर चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ है और ना ही किसी की जान माल का। मैं आज नफरतों को ख़त्म करके एक नए सफ़र की दावत देता हूँ। अल्लाह ताला ने खूबसूरत शक्ल में पाकिस्तान का ख़िता अता किया है। पाकिस्तान के अवाम को ही मुक़्तदिर करना आइन की मुंतहा है। पाकिस्तान के अवाम ही रियासत है। आर्टिकल 7 में अवाम के अलावा कोई रियासत मौजूद नहीं। रियासत की रूह ही अवाम के नुमाइंदों में। साबिक गवर्नर पंजाब का कहना था कि तमाम चीज़ों का हल आइन में मौजूद है। जब जब आइन से रूगर्दानी की गई, नुकसान उठाना पड़ा है। जमहूर अवाम है। पाकिस्तान जमहूर और जमहूरियत पर मबनी है। पाकिस्तान गोलियां चलाकर मर्ज़ वजूद में नहीं आया, जबकि 1973 का आइन आज हमें जोड़े हुए है। और आपको बताएं कि जेयूआई बंदूक की सियासत पर यकीन नहीं रखती, ये कहना है मौलाना फजलुर रहमान का। मुआशरत की बहाली का अज़म रखते हैं जेयूआई के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि हमने इस मुल्क के साथ क्या किया, पार्लियामेंट ने क्या किरदार अदा किया, ब्यूरोक्रेसी ने क्या किया। हमारे अकाबरीन ने मुल्क के लिए कुर्बानियां दी हैं, मगर उनका किरदार अभी भी फरामोश है। बैरूनी एजेंट तौहीन रसालत के मुर्तकिब हो रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि हमने मदरसे से जो कुछ सीखा है, हम उस पर अभी भी खड़े हैं और खड़े रहेंगे। मदारिस के खिलाफ हर साजिश नाकाम बनाई जाएगी। इक़वाम मुत्तहिदा, सलामती कौंसल और बुनियादी इंसानी हकूक़ की तंजीमें सब नाकाम हो गई हैं। हमारी आज़ादी दाव पर लगी हुई है। जेयूआई के सरबराह ने कहा कि हमारी सियासत मुईशत पर भी दबाव में है। सियोनी फौजें जो फ़लस्तीनियों के साथ कर रही हैं, उसने इंसानियत को शर्मिंदा करके रख दिया है। दुनिया फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी का तमाशा क्यों देख रही है? 20 साल तक अफगानिस्तान के लिए कुछ नहीं किया। मदरसे का उस्ताद अगर शागिर्द को मारे तो इंसानी हकूक के अलंबरदार आसमान सर पर उठा लेते हैं। मौलाना फजल रहमान ने कहा कि पाकिस्तान के पास एटम बम है, मगर इसका इख्तियार हमारे पास मौजूद नहीं। जेयूआई बंदूक की सियासत पर यकीन नहीं रखती। हम इंसानी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के ज़ामिन हैं। 9 मई को रेड लाइन क्रॉस की गई है। बानी पीटीआई अमाल की माफी मांगे। मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह का कहना था कि पीटीआई के साबिक हुकूमत की वजह से $1 अरब के लिए साल साल IMF की मिन्नतें करनी पड़ती हैं। PP 108 और 109 में बसने वाले मसीही भाइयों का शुक्रगुजार हूँ। इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान होने
ایک دن ہوا ہے اور اس تقریب کا انتظام کر کے یہاں کے لوگوں نے ہماری انتخابی مہم کا افتتاح بھی کر دیا ہے۔ اللہ ہمیں اس حلقے سے مکمل کامیابی دے گا۔ 2018 میں حالات مشکل تھے، بہت ساری قوتیں مسلم لیگ نون کا راستہ روک رہی تھی۔ ہم نے 2018 میں بھی اس حلقے سے اکثریت حاصل کی تھی۔ 2018 میں بھی یہاں سے مسیح برادری نے ہمارا بہت ساتھ دیا۔ یہاں میں نے وعدہ کیا تھا کہ ایک ایک مسئلے کو حل کریں گے۔ 2012 اور 13 میں لوڈ شیڈنگ اور دہشت گردوں کے ہاتھوں ملک گھرا ہوا تھا۔ ایک دن میں 2 3 دھماکے دیکھنے کو ملتے تھے۔ ہم نے اس وقت بھی عوام سے کہا تھا ہمارے اوپر اعتماد کریں، مسائل سے نجات دلائیں گے۔ اب بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیسے ممکن ہے، یہ بہت مشکل ہے۔ اور کرکٹ کے میدان سے خبر آپ کو دیں، جہاں آسٹریلیا نے پاکستان کو ٹیسٹ میچ میں شکست دے دی ہے۔ 360 رنز کے بڑے مارجن سے ہرایا ہے۔ 450 رنز کے ہدف کے تعاقب میں قومی ٹیم صرف 79 رنز پر پویلین لوٹ گئی۔ آسٹریلیا نے میچ کی دوسری اننگز 233 رنز 5 وکٹوں کے نقصان پر ڈکلیئر کرتے ہوئے پاکستان کو جیت کے لیے 450 رنز کا بڑا ہدف دیا۔ تاہم ہدف کے تعاقب میں پاکستانی بیٹنگ لائن لڑکھڑا گئی۔ پاکستان نے ہدف کے تعاقب میں بیٹنگ شروع کی تو 2 رنز پر ہی پہلی وکٹ گر گئی۔ اوپنر عبداللہ شفیق 2 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ قومی ٹیم کی دوسری وکٹ 17 رنز پر گری۔ کپتان شان مسعود بھی ذمہ دارانہ بیٹنگ کا مظاہرہ نہ کر سکے اور 2 رنز ہی بنا کر پویلین لوٹے۔ پاکستان کا تیسرا نقصان 19 رنز کے مجموعے پر ہوا، جب امام الحق نے محض 10 رنز بنا کر ہی پویلین کی راہ اختیار کی۔ قومی ٹیم کو چوتھا نقصان بابر اعظم کی صورت میں اٹھانا پڑا۔ سابق کپتان صرف 14 رنز بنا کر ہی چلتے بنے۔ وکٹ کیپر بیٹسمین سرفراز احمد بھی ایک مرتبہ پھر مچل سٹارک کا ہی شکار ہوئے اور 4 رنز بنا سکے، جبکہ سلمان علی آغا 5 رنز بنا کر رن آؤٹ ہوئے، جبکہ فہیم اشرف آؤٹ ہونے والے 7ویں بلے باز تھے جو نیتھن لائن کی گیند پر وکٹ گنوا بیٹھے۔ بعد ازاں عامر جمال 4 رنز بنا کر نیتھن لائن کی گیند پر ہی بولڈ ہوئے۔ ساؤتھ شکیل 24 رنز بنا کر جوش ہیزل وڈ کی گیند کا شکار رہے، جبکہ خرم شہزاد 0 پر پویلین لوٹ گئے۔ آسٹریلوی سپنر نیتھن لائن نے ٹیسٹ کیریئر کی 500 وکٹیں بھی حاصل کر لی ہیں۔ وہ 500 وکٹیں حاصل کرنے والے آسٹریلیا کے تیسرے اور ٹیسٹ کی تاریخ کے 8ویں بالر بن گئے ہیں۔ اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان میں ہونے والے دہشت گرد حملوں میں افغانستان سے لائے جانے والے غیر ملکی اسلحے کے استعمال کے ثبوت پر پھر سے منظر عام پر آنے لگے ہیں۔ پاکستانی فوج گزشتہ 2 دہائیوں سے ٹی ٹی پی کے خلاف دہشت گردی کی جنگ لڑ رہی ہے۔ یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کو افغانستان میں امریکہ کا چھوڑا ہوا اسلحہ بھی دستیاب ہے۔ ٹی ٹی پی کو ہتھیاروں کی فراہمی نے خطے کی سلامتی کو خاطر خواہ نقصان پہنچایا۔ بالخصوص پاکستان میں دہشت گردی میں اضافہ دیکھنے میں ملا ہے۔ بلوچ لبریشن آرمی نے بھی امریکی ہتھیاروں کا استعمال کرتے ہوئے نشکی اور پنجگور میں ایف سی کیمپوں پر حملے کیے۔ یوب گیریزن پر ہونے والے حملے میں بھی ٹی ٹی پی کی جانب سے امریکی اسلحہ کا استعمال کیا گیا۔ جدید ترین امریکی ہتھیاروں سے لیس ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں نے چترال میں 2 فوجی چیک پوسٹ پر حملہ کیا۔ میاں والی ایئر بیس حملے میں دہشت گردوں سے برآمد ہونے والا اسلحہ غیر ملکی تھا۔ امریکی انخلا کے بعد ان ہتھیاروں نے ٹی ٹی پی کو سرحد پار دہشت گردوں میں مدد دی ہے۔ 12 دسمبر کو ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے درابن میں ہونے والے حملے میں بھی دہشت گردوں کی جانب سے نائٹ ویژن گوگلز اور امریکی رائفلز کا استعمال ہوا تھا۔ 13 دسمبر کو کسٹمز اور سیکیورٹی فورسز نے افغانستان سے پاکستان آنے والی گاڑی سے پیاز کی بوریوں بھی جدید امریکی ہتھیار برآمد کیے تھے۔ اسلحہ میں جدید امریکی ساختہ M4 امریکی رائفل اور گرنیڈ شامل تھے۔ 15 دسمبر کو ٹانک میں ہونے والے دہشت گردی کے واقعہ میں دہشت گردوں کے پاس جدید امریکی اسلحہ پایا گیا۔ اس حملے میں 3 پولیس اہلکار بھی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، جبکہ 5 دہشت گرد زخمی بھی ہوئے تھے۔ افغانستان سے جدید امریکی اسلحہ کی پاکستان سمگلنگ اور ٹی ٹی پی کا سیکیورٹی فورسز اور پاکستانی عوام کے خلاف امریکی اسلحہ کا استعمال افغان عبوری حکومت کا اپنی سرزمین پاکستان کے لیے استعمال نہ ہونے کے دعووں پر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔
यूरोएशियन टाइम्स के मुताबिक पाकिस्तान में टीटीपी के दहशत गर्दों की कार्रवाइयों में अमरीकी साख्त के असलहे का भी इस्तेमाल हुआ है। अमरीका ने सदर जिमी कार्टर के दौर की 22 साल पुरानी खुफिया सरकारी दस्तावेज जारी कर दी है। दस्तावेज से अफगान जहाद की फंडिंग से मुतल्लिक अहम इंकशाफात सामने आ गए हैं। वाशिंगटन में नेशनल सिक्योरिटी आर्क्यो ने सदर जिमी कार्टर की जानिब से अफगान जहाद की फंडिंग के लिए किए गए अहम इकदाम पर मबनी खुफिया दस्तावेज को पब्लिक के लिए खोल दिया है। मुस्लिम लीग नून के सेनेटर मुशाहिद हुसैन सईद ने अमरीकी दस्तावेज को तस्वीर अपने एक्स अकाउंट पर शेयर करते हुए ये नीचे लिखा है कि अमरीका में सदर कार्टर के दौर की सरकारी दस्तावेजात 22 साल बाद भी जारी की गई हैं। इन दस्तावेजात से पता चलता है कि अमरीका ने कार्टर दौर में ही CIA की फंडिंग से अफगान जहाज की मदद शुरू कर दी थी। दस्तावेज के मुताबिक 1989 में अमरीकी सदर जिमी कार्टर ने CIAC अफगान जहाज की पाकिस्तान के जरिए फंडिंग का हुक्म दिया। इस हुक्म के तहत ही अमरीका ने पाकिस्तान को $2.1 अरब की इमदाद देना थी, जबकि सऊदी अरब ने भी इतनी ही रकम देना थी। हुक्मनामे के मतन पर हसास दस्तावेज की सुर्खी है और इसमें कहा गया है कि गैर मुल्की मदद के कानून मजरिया 1961 के तहत इंटेलिजेंस जमा करने के अलावा ऑपरेशन के इरादे से किया गया। सुर्खी के बाद मतन की वजाहत में कहा गया है कि अफगानिस्तान में सोवियत मुदाखलत के अफगान मुखालिफिन को बराह रास्त या तीसरे मुल्क के जरिए मुख्तलिफ फौजी आलात फराहम किए गए। और यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने आम इंतखाबात नून लीग और पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद न करने का ऐलान कर दिया है। सिराजुल हक ने कहा कि जमात इस्लामी आइंदा इलेक्शन अमन, तरक्की और खुशहाल के मंशूर पर लड़ेगा। 8-8 किनाल पर बने गवर्नर हाउसेस और कमिश्नर हाउसेस का खात्मा करेंगे। उन्होंने कहा कि अवाम के पास हकीकी तब्दीली का पैगाम लेकर जाएंगे। आइंदा इंतखाबात में अवामी मैंडेट पर डाका नहीं डालने देंगे। फाइनेंशियल मैनेजमेंट और फंड्स यूटिलाइजेशन को ठीक किया जाएगा। तलीम और सेहत में इमरजेंसी नाफिज होगी। बेकारियों के लिए बहाली ट्रेनिंग सेंटर्स बनाए जाएंगे। पीपल्स पार्टी और नून लीग ने मुल्क को तबाह बर्बाद कर दिया। आइंदा इंतखाबात में नून लीग और पीपल्स पार्टी से कोई इत्तेहाद नहीं करेगा। जमात इस्लामी आइंदा इंतखाबात के लिए 50% से ज्यादा उम्मीदवारों को टिकट जारी कर चुकी है। इलेक्शन कमीशन ने मुल्क भर में डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग और रिटर्निंग अफसरों की तरबियत दोबारा से शुरू कर दी है। लाहौर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर इलेक्शन कमीशन का इंतखाबात में आरओज और DROs की खदमात हासिल करने का नोटिफिकेशन कलअदम करार दे दिया था, जिसके बाद मुल्क भर में इंतखाबी अमले की तरबियत का अमल रुक गया था और आम इंतखाबात के मजीद इल्तवा की चामगोइयां शुरू हो गई थी। अब इलेक्शन कमीशन का कहना है कि DROs और ROs की ट्रेनिंग मुल्क भर में दोबारा शुरू कर दी जाएगी। ROs की तरबियत 18 जबकि DROs की तरबियत 19 दिसंबर को मुकम्मल होगी। और आपको बताएं कि आम इंतखाबात 2024 के पेश नज़र इस्लामाबाद के सरकारी इदारों के अफसरान और अहदेदारों की छुट्टियों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर, DROs और इस्लामाबाद ने इलेक्शन कमीशन की हिदायत पर छुट्टियों पर पाबंदी आयद कर दी। DRO की हिदायत के मुताबिक महकमा तालीम के अफसरान और मुलाजिमीन इस्लामाबाद छोड़कर नहीं जाएंगे। इसके अलावा DROs की जानिब से यह भी कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन की हिदायत पर फेडरल डायरेक्टोरेट ऑफ एजुकेशन के ऑफिशियल्स इस्लामाबाद में रहेंगे, जबकि DROs और ROs की ट्रेनिंग मुल्क भर में शुरू कर दी गई है। और अफसोसनाक खबर आपको दें कि हुकूमत पाकिस्तान ने अमीर कुवैत शेख नवाफ अल अहमद अल सबाह के इंतकाल पर कल पाकिस्तान में कौमी सोग का ऐलान किया है। अफसोसनाक खबर आपको दें कि कुवैत के अमीर शेख नवाफ अल अहमद अल सबाह इंतकाल कर गए हैं, जिस पर पाकिस्तान में कल कौमी सोग का ऐलान किया जा चुका है। कुवैती काबीना ने शेख नवाफ अल अहमद अल जाबर अल सबाह की वफात पर गहरे दुख और रंज का इजहार किया। 40 दिन सोग का भी ऐलान किया है। इसके अलावा मुल्क के तमाम सरकारी इदारे 3 दिन तक बंद रहेंगे। वहीं अब हुकूमत पाकिस्तान ने
امیر کویت شیخ نواف الاحمد الصباح کے انتقال پر کل ملک بھر میں قومی شوق کا اعلان کیا۔ آگے بڑھتے ہوئے خبر آپ کو دیں کہ ایرانی سیکیورٹی فورسز نے یورپ جانے کے خواہش مند 46 پاکستانیوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق پاکستانیوں کو ایران کے مختلف شہروں سے گرفتار کیا گیا۔ گرفتار ہونے والے تمام 46 پاکستانی غیر قانونی طریقے سے یورپ جانا چاہتے تھے۔ گرفتار ہونے والے افراد مختلف انسانی ایجنٹس کے ذریعے ایران سے یورپ جا رہے تھے۔ گرفتار ہونے والے پاکستانیوں کا تعلق مختلف صوبوں سے ہے، جن میں 26 کا تعلق پنجاب، 3 کا تعلق کے پی کے، 12 افراد کا تعلق سندھ اور 5 کا تعلق بلوچستان سے بتایا جاتا ہے۔ اور افسوسناک خبر ہے کہ غزہ میں نہتے فلسطینیوں پر اسرائیل کے حملے نہ رک سکے۔ اسرائیلی فوج نے جبالیہ خان یونس سمیت کئی علاقوں پر حملے کر کے مزید 47 فلسطینیوں کو شہید کر دیا ہے۔ اسرائیلی فوج کے جبالیہ کیمپ پر بمباری سے 14 فلسطینی شہید ہوئے ہیں، جبکہ کمال ادوان اسپتال میں بے گھر فلسطینیوں کے خیموں پر بھی بلڈوزرز چڑھا دیے گئے ہیں۔ افسوس کی بات ہے مغربی کنارے میں بھی اسرائیلی فوج کی فائرنگ سے مزید 2 فلسطینی موت کے گھاٹ اتر گئے۔ فرانسی وزارت خارجہ نے اسرائیلی فوج کی جانب سے رہائشی عمارتوں کو نشانہ بنانے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ رفح میں اسرائیلی بمباری سے فرانس کا ایک اہلکار بھی مارا گیا ہے۔ اور آپ کو بتائیں کہ فلسطین کی مزاحمت پسند تنظیم حماس نے 5 روز میں 100 سے زائد اسرائیلی فوج گاڑیوں تباہ کرنے کا دعویٰ کر دیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق حماس کی جانب سے اسرائیلی جارحیت کا بھرپور جواب دیا جائے گا، جس کے لیے حماس کے جنگجو غزہ کے مختلف علاقوں میں اسرائیلی فوج پر راکٹس، مارٹر گولوں اور سنائپر رائفل سے حملے کر رہے ہیں۔ حماس کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ انہوں نے 5 روز میں 100 سے زائد اسرائیلی فوجی گاڑیاں تباہ و برباد کر دی ہیں اور متعدد اسرائیلی فوجی گاڑیاں تباہ کرنے کے بعد صہیونی فوجی بھی ہلاک کیے ہیں۔ دنیا بھر میں اسرائیلی مظالم کے خلاف اور مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے۔ غزہ پر اسرائیلی فورسز کے مظالم اور بچوں عورتوں کی چیخوں پکار نے عالمی برادری کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے۔ دنیا بھر میں اسرائیلی جارحیت کے خلاف لوگ سراپا احتجاج نظر آتے ہیں۔ اس سلسلہ میں امریکہ، کینیڈا اور اسپین میں احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ خبر آپ کو دیں شہر لاہور سے، جہاں 3 روزہ برائڈل فیشن شو جاری ہے، جس میں ماڈل سمیت معروف پاکستانی اداکار اور شخصیات نے نامور پاکستانی فیشن ڈیزائنر کی عروسی ملبوسات کی نمائش کی ہے۔ برائڈل شو کے دوسرے روز ریمپ پر فلسطین کی آزادی کے گیت سنائی دیے گئے اور ڈیزائنر عمران راجپوت کی ڈیزائن کردہ شیروانی پہن کر ایکٹر احسن خان نے ریپ واک کی۔ اداکار احسن خان ریمپ پر آئے تو انہوں نے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے پلے کارڈ اٹھا رکھا تھا۔ پلے کارڈ پر فلسطین میں ہر بچے اور ہر گھر کے لیے امن کے نعرے درج تھے۔ احسن خان کے بعد آمنہ لیاز عمران راجپوت کا جوڑا پہنے واک کے لیے ریمپ پر آئیں تو فلسطین کی آزادی کا گیت بھی گونج رہا تھا۔ لیبیا میں غیر قانونی تارکین وطن کی کشتی ڈوب گئی ہے، جس میں سوار 86 میں سے 61 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ لاپتہ ہونے والے 61 افراد کو ہلاک قرار دے دیا گیا ہے۔ حکام نے کشتی میں سوار 86 میں سے 25 افراد کو بچا لیا، جنہیں حراستی مرکز منتقل کر کے طبی امداد دی جا رہی ہے۔ تارکین وطن سے متعلق اقوام متحدہ کے ادارے کا کہنا ہے کہ کشتی میں سوار افراد کا تعلق نائجیریا، گیمبیا اور دیگر افریقی ملکوں سے بتایا جاتا ہے۔ خبر ایجنسی کے مطابق بچے اور خواتین بھی اس میں شامل تھے۔ اور آپ کو بتائیں کہ بھارت میں ایک ماڈل کو ایئرپورٹ کو بم سے اڑانے کی دھمکی دینے پر گرفتار کر لیا گیا ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق یہ واقعہ ریاست اتراکھنڈ کے شہر دھیرادن کے ایئرپورٹ پر پیش آیا، جہاں ممبئی سے تعلق رکھنے والی 32 سالہ ماڈل سے جب ایئرپورٹ سیکیورٹی حکام نے پرس چیک کرنے کو کہا تو انہوں نے انکار کر دیا۔ آپ کو بتائیں کہ مصنوعی بارش کے بعد لاہور میں سموک کی شدت میں کمی آئی ہے۔ صوبائی دارالحکومت لاہور فضائی آلودگی میں دنیا بھر میں 6 نمبر پر چلا گیا ہے۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 179 ریکارڈ کیا گیا، جبکہ مصنوعی بارش کے لیے خصوصی جہازوں سے کیمیکل چھڑکایا گیا تھا۔ بادلوں پر 48 فلیئرز چلائے گئے۔
فضائی آلودگی میں کراچی دنیا بھر میں سیر فہرست ہے۔ شہر قائد کا AQI 313 تک پہنچ چکا۔ ڈھاکہ کا ایئر کوالٹی انڈیکس 254 جبکہ آلودہ ترین شہروں میں کولکتہ کا تیسرا نمبر ہے۔ ایشین کلاسک پاور لفٹنگ چیمپئن شپ میں پاکستان کے سائبر سہیل نے سلور میڈل جیت کر ملک کا نام روشن کر دیا ہے۔ ایشین کلاسک پاور لفٹنگ چیمپئن شپ ملیشیا کے شہر جوہر بہرو میں ہوئی، جہاں پاکستان سمیت دیگر ایشیائی ممالک سے تعلق رکھنے والی خواتین ویٹ لفٹرز نے حصہ لیا اور اپنی طاقت کو آزمایا۔ انہوں نے سلور میڈل 47 کے جی کیٹیگری میں جیتا۔ خبر آپ کو دیں فاضل پور سے، جہاں رواں سال میں ڈکیتی کی سب سے بڑی واردات ہوئی ہے۔ پولیس وردی میں ملبوس نامعلوم افراد نے کراچی سے ڈھیجی خان جانے والے مسافر کو 23 کروڑ روپے سمیت اغوا کر لیا ہے۔ واردات کا مقدمہ درج کر لیا، تاحال پولیس کسی قسم کی پیش رفت نہیں کر سکی ہے۔ CCTV فوٹیج کوہ نور نیوز نے حاصل کر لی ہے۔ علاقے میں خوف کی لہر پھیل گئی۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ فاضل پور میں رواں سال میں ڈکیتی کی سب سے بڑی واردات ہوئی ہے۔ پولیس وردی میں ملبوس نامعلوم افراد نے کراچی سے ڈھیجی خان جانے والی مسافر 23 کروڑ روپے سمیت اغوا کر لیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ فاضل پور میں رواں سال سب سے بڑی ڈکیتی منظر عام پر آئی۔ پولیس وردی میں ملبوس نامعلوم افراد نے کراچی سے ڈھیجی خان جانے والے مسافر کو 23 کروڑ روپے سمیت اغوا کیا ہے۔ واردات کا مقدمہ درج کر لیا، تاحال پولیس کسی قسم کی پیش رفت نہ کر سکے۔ CCTV فوٹیج کوہ نور نیوز نے حاصل کر لی ہے۔ اور کھیل کے میدان سے خبر آپ کو دیں کہ بنگلہ دیش نے انڈر 19 کرکٹ ایشیا کپ جیت لیا ہے۔ انڈر 19 کرکٹ ایشیا کپ کے فائنل میں بنگلہ دیش انڈر 19 ٹیم نے UAE انڈر 19 ٹیم کو 195 رنز کے بڑے مارجن سے شکست دے کر ٹائٹل اپنے نام کیا۔ فائنل میں بنگلہ دیش نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 8 وکٹ پر 282 رنز بنائے۔ عاشق الرحمان نے 129 رنز کی اننگز کھیلی، جبکہ رضوان 60 اور عارف الاسلام 50 رنز بنا سکے۔ بنگلہ دیش کے 283 رنز کے ہدف کے تعاقب میں UAE کی پوری ٹیم بنگلہ دیش کے بولرز کا سامنا ہی نہ کر سکی اور 25 اوورز میں صرف 87 رنز پر ہی ڈھیر ہو گئی۔ بنگلہ دیش کی جانب سے رہانت اور معروف مریدہ نے 3 وکٹیں حاصل کی۔ خبر آپ کو دیں گے شیخ پورہ سے، جہاں منڈیالی ٹول پلازا کے قریب ڈاکوں نے کار نہ روکنے پر اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ فائرنگ کے زد میں آ کر نوجوان جاں بحق جبکہ ایک شخص زخمی ہوا ہے۔ مرنے والے نوجوان کی شناخت حماد عابد کے نام سے بتائی جاتی ہے۔ عثمان کو زخمی حالت میں ہسپتال منتقل کر دیا۔ اپڈیٹ کرتے چلے آپ کو شیخ پورہ سے، جہاں منڈیالی ٹول پلازا کے قریب ڈاکوں نے کار نہ روکنے پر اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی۔ فائرنگ کے زد میں آ کر نوجوان جاں بحق جبکہ ایک شخص زخمی ہو گیا ہے۔ اور آپ کو بتائیں کہ امریکی شہری نے تاریخ کی سب سے بڑی بولی لگا کر چترال میں مارخور کا شکار کر لیا ہے۔ ذرائع محکمہ جنگلی حیات کے مطابق مارخور کے شکار کا پرمٹ ٹیکس سمیت 2,35,000 امریکی ڈالر میں حاصل کیا گیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ پرمٹ 2,35,000 میں حاصل کیا گیا ہے۔ ذرائع محکمہ جنگلی حیات کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ مارخور کو 2,32,000 ڈالر کی بولی تاریخ کی سب سے بڑی بولی بتائی جاتی ہے۔ ذرائع نے مزید بتایا کہ امریکی شہری نے مارخور کے شکار کا پرمٹ اکتوبر 2023 میں حاصل کیا تھا۔ خبر آپ کو دیں خانیوال سے، جہاں کاریگر نے 4 فٹ لمبا اور 2 فٹ چوڑا منفرد جوتا تیار کر کے شہریوں کو حیران کر دیا ہے، جسے دیکھ کر شہری کھینچے چلے آتے ہیں اور شوق سے سیلفیاں بھی بناتے ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے دیکھیے خانیوال سے چوہدری ادریس کی یہ رپورٹ۔ اور لگن ہو تو کوئی کام ناممکن نہیں ہوتا۔ خانیوال کے کاریگر نے سب سے بڑا جوتا تیار کر کے سب کو حیران کر دیا۔ جوتا 4 فٹ لمبا اور 2 فٹ چوڑا ہے۔ یہ ہمارا 15 دن میں تیار ہوا ہے، تو لاگت تو ہم نے یہ خود ہی بنایا ہے۔ ہم نے کوئی اس کا یہ انمول چیز بنی ہے سر، تو خرچہ ہم نے اس کا کاؤنٹ کیا ہی نہیں ہے کہ کتنا اس پہ خرچہ ہے۔ یوزر کے لیے بنایا ہے، ہماری شاپ ہے تو ہم آرڈر پہ جوتے بناتے ہیں، تو یہ لوگ آتے ہیں دیکھتے ہیں، تو یہ میں نے خاص طور پہ اپنے یوزر کے لیے بنایا ہے۔ شہری 4 فٹ لمبا جوتا دیکھ کر دکان کی جانب کھینچے چلے آتے ہیں۔ کی واقعی مہارت ہے، بہت اچھے طریقے سے
फाइन क्वालिटी में इन्होंने तैयार किया है और ऐसा जूता आपको कहीं पे भी देखने को नहीं मिलेगा। कहीं भी विजिट कर लें, ऐसी महारत आपको कहीं पे भी देखने को नहीं मिलेगी। मुनफरिद जूता तैयार करने पर खानेवाल के शहरियों ने कारीगर गुलाम फरीद की महारत को खूब सराहा है। कैमरा टीम के हमरा चौधरी अदरीस, KN न्यूज, खानेवाल। खबरों की तमाम तर तफसीलात आपने जानी और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।